26 जुलाई शनिचरवार तमाम दोस्तों के लिए शुभकामनाएं। दोस्तों, आज की दुनिया में ट्रंप ने कहा है कि हमास मुआहिदा नहीं, मौत चाहती है। बरतानिया के 220 अरकानी पार्लियामेंट का फलस्तीन को रियासत तस्लीम करने का मुतालबा और थाईलैंड और कंबोडिया के बीच सरहदी झड़पों में हलाकतें और बड़ी तादाद में लोगों की नकल मकानी। दोस्तों, ये सारे अपडेट्स और मजीद आलमी खबरें आज की वीडियो में शामिल हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आपसे यही कहेंगे कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन चैनल को सब्सक्राइब करके तमाम आलमी खबरों से बाखबर रहें। तो आइए शुरू करते हैं। थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान सरहदी तनाज़ा एक बार फिर शदीद झड़पों की सूरत इख्तियार कर गया है, जिसका मरकज ता मोन थोम मंदिर के अतराफ का इलाका है। एक देरीना मुतनाज़ा खिता जिस पर दोनों ममालिक मिल्कियत का दावा करते हैं। झड़पें 24 जुलाई को शुरू हुई, जिनमें लड़ाका तैयारों, तोप खाने और जमीनी फौज ने हिस्सा लिया। अब तक 32 अफराद हलाक हो चुके हैं और 1,38,000 से जायद अफराद नकल मकानी पर मजबूर हुए हैं। थाई F-16 तैयारों के हमलों के बाद कंबोडिया ने शहरी इलाकों को निशाना बनाया, जबकि तोपखाने, टैंकों और जमीनी फौज की झड़पें जारी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने हंगामी इजलास में फौरी जंगबंदी और सफारती हल की अपील की है। मलेशिया ने सालिसी की पेशकश की है और कंबोडिया ने अक़वाम मुत्तहिदा से फौरी मुदाखलत का मुतालबा किया है। उधर भारतीय सफारत खाने ने 7 थाई सूबों को खतरनाक करार देते हुए शहरियों को एहतियात बरतने की हिदायत दी है। अमेरिका में वफाकी जज लियो सोरविकिन ने सदर ट्रंप के उस हुक्म पर अमल दरामद रोक दिया है, जिसके तहत गैर कानूनी तौर पर मौजूद वालिदैन के बच्चों को पैदाइश के बाद अमेरिकी शहरियत न देने का फैसला किया गया था। ये रवां साल सुप्रीम कोर्ट के एक अहम फैसले के बाद इस हुक्म पर तीसरा कौमी सतह पर रोक लगाने वाला अदालती फैसला है। अदालत ने कहा कि ट्रंप का हुक्म आईनी हदूद से तजावुज करता है और मुख्तलिफ रियासतों को सेहत बीमा जैसे अहम शोबों में अरबों डॉलर के नुकसान का खतरा लाहक है। केस जल्द दोबारा सुप्रीम कोर्ट में जाने का इम्कान है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि हमास ने गजा में जंगबंदी का मुआहिदा करने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। कतर में बिलवास्ता मुज़ाकरात की नाकामी के बाद ट्रंप ने बयान दिया कि ये अफसोसनाक है कि हमास वाकई मुआहिदा नहीं चाहती थी। मेरा ख्याल है कि वो मरना चाहते हैं। अमेरिका और इसराइल ने मुज़ाकरात से अलहदगी इख्तियार कर ली है, जबकि इसराइल ने यरगमालियों की बाजियाबी के लिए मुतबादिल ऑपरेशंस पर गौर शुरू कर दिया है। अमेरिकी एलची स्टीव वेटकोफ ने हमास पर गैर संजीदगी का इल्जाम लगाया, जिस पर हमास के रहनुमा बासिम नईम ने इल्जाम आयद किया कि अमेरिका इसराइल का मौक़िफ़ थोपने की कोशिश कर रहा है। गजा में 21 माह से जारी जंग के दौरान बच्चों में ग़िज़ाई किल्लत के बढ़ते हुए खदशात पर इमदादी फ़ज़ाई परवाजें दोबारा शुरू करने का ऐलान भी किया गया है। उधर दोहा मुज़ाकरात में शरीक अमरीकी अरब रहनुमा बशारा बहबह ने इंकिशाफ किया है कि गजा जंगबंदी मुज़ाकरात मुकम्मल तातुल का शिकार नहीं, बल्कि सिर्फ इसराइली अफवाज की तैनाती के नक्शे में चंद मीटर्स के फर्क पर इख्तिलाफ बाकी है। उन्होंने कहा कि हमास बातचीत के लिए तैयार है और मुआहिदा मुमकिन है। दूसरी जानिब हमास ने इसराइली कैदियों के बदले 2200 फलस्तीनी कैदियों की रिहाई की तजवीज़ दी थी, जिसे अमेरिका और इसराइल ने मुस्तरद कर दिया। बरतानिया के 220 से जायद अरकान पार्लियामेंट, जिनमें कई का ताल्लुक हुक्मरान लेबर पार्टी से है, ने वजीर आजम कियर स्टार्मर पर जोर दिया है कि वो फलस्तीन को बाकायदा तौर पर बतौर रियासत तस्लीम करें। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन के सितंबर में अक़वाम मुत्तहिदा से फलस्तीन को तस्लीम करने के ऐलान के बाद ये मुतालबा सामने आया है। खत में कहा गया है कि बरतानिया का एतराफ एक अलामती मगर तारीखी कदम होगा। स्टार्मर ने जवाब में कहा है कि ये इकदाम अमन के वसीतर मंसूबे का हिस्सा होना चाहिए। श्रीलंका ने सियाहत को फरोग देने और मईशत को संभालने के लिए 40 ममालिक के शहरियों को मुफ्त सियाहती वीजा देने का फैसला किया है। वजीर खारजा विजेता हैरत के मुताबिक इस इकदाम से अगरचे हुकूमत को सालाना $66 मिलियन का नुकसान होगा, लेकिन सियाहों की आमद से होने वाले मुआशी फवाइद इस नुकसान से कहीं ज्यादा होंगे। नए ममालिक में बरतानिया, अमरीका, कनाडा, पाकिस्तान, ईरान, मुत्तहिदा अरब अमारात और ऑस्ट्रेलिया शामिल हैं। इससे पहले ये सहूलत चीन, भारत, रूस, थाईलैंड और जापान जैसे 7 ममालिक को हासिल थी।
پاکستانی وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تجارتی معاہدہ حتمی مرحلے میں داخل ہو چکا ہے اور آئندہ چند دنوں میں مکمل ہو سکتا ہے۔ تاہم امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ملاقات کے بعد جاری بیان میں کسی ٹائم لائن کا ذکر نہیں کیا گیا۔ ڈار نے واشنگٹن کے اٹلانٹک کونسل میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم کی جانب سے ایک کمیٹی معاہدے کو حتمی شکل دینے پر کام کر رہی ہے اور دونوں ممالک کی ٹیمیں مسلسل اجلاس اور ورچوئل میٹنگز کر رہی ہیں۔ تائیوان میں آج یعنی 26 جولائی کو تاریخی ووٹنگ ہو رہی ہے، جس میں عوام فیصلہ کریں گے کہ آیا چین نواز نیشنلسٹ پارٹی KMT کے 24 ارکان اسمبلی کو ان کے عہدوں سے ہٹایا جائے یا نہیں۔ یہ ووٹنگ طاقت کے توازن اور چین سے تعلقات کے مستقبل پر گہرا اثر ڈال سکتی ہے۔ لبنانی انقلابی مسلح گروپ فارل کے بانی اور معروف پرو فلسطینی جنگجو جارج ابراہیم عبداللہ کو 40 سال بعد فرانسیسی جیل سے رہا کر دیا گیا۔ 74 سالہ عبداللہ کو پیرس میں امریکی اور اسرائیلی سفارتکاروں کے قتل کے جرم میں عمر قید سنائی گئی تھی۔ 25 جولائی کو صبح سویرے انہیں فرانس سے ڈیپورٹ کر کے لبنان بھیج دیا گیا، جہاں بیروت ایئرپورٹ پر ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ فرانسیسی عدالت نے ان کی رہائی کی اجازت مشروط طور پر دی کہ وہ ملک چھوڑ دیں اور دوبارہ کبھی واپس نہ آئیں۔ اگرچہ وہ 1999 سے رہائی کے اہل تھے، لیکن امریکہ کی مسلسل مخالفت کے باعث ان کی رہائی میں تاخیر ہوئی۔ ایران اور یورپی ممالک کے درمیان 25 جولائی کو استنبول میں جوہری پروگرام پر اہم مذاکرات ہوئے۔ یہ ملاقات اسرائیل کے جون کے وسط میں ایرانی تنصیبات پر حملے اور 12 روزہ جنگ کے بعد پہلی بار ہوئی ہے۔ یورپی ممالک نے خبردار کیا ہے کہ اگر ایران نے یورینیم افزودگی اور اقوام متحدہ کے معائنہ کاروں سے تعاون میں بہتری نہ دکھائی تو وہ سنیپ بیک میکینزم کے تحت ایران پر اقوام متحدہ کی پرانی پابندیاں دوبارہ عائد کر سکتے ہیں۔ ایران نے اس اقدام کو سنگین نتائج کی دھمکی دی ہے، جبکہ یورپی سفارتی ذرائع نے واضح کیا ہے کہ اکتوبر تک وقت محدود ہے اور اگر مذاکرات ناکام رہے تو پابندیاں دوبارہ لاگو کی جائیں گی۔ دوسری جانب اقوام متحدہ کے جوہری نگراں ادارے IAEA کے سربراہ رافیل گروسی نے کہا ہے کہ ایران نے اپنے جوہری پروگرام پر تکنیکی سطح کے مذاکرات دوبارہ شروع کرنے پر آمادگی ظاہر کی ہے، تاہم فی الحال جوہری تنصیبات کے معائنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ رافیل گروسی کے مطابق IAEA نے ایران کو مذاکرات کے طریقہ کار پر بات چیت کی تجویز دی ہے، جس کا پہلا مرحلہ تکنیکی ہوگا اور بعد میں اعلیٰ سطحی مشاورت کی طرف بڑھا جائے گا۔ ایران نے کہا ہے کہ بمباری شدہ جوہری مقامات تک رسائی فی الحال خطرناک ہے، جبکہ ادارے کو 400 کلو گرام افزودہ یورینیم کے موجودہ مقام اور حالت کے بارے میں کوئی تازہ اطلاع نہیں ملی۔ گروسی نے زور دیا کہ فوری اور شفاف رسائی مذاکرات کی کامیابی کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ ایران کے شہر زہدان میں ہفتے کی صبح مسلح افراد نے صوبائی عدالت پر حملہ کر دیا۔ حملہ آور ججوں کے دفاتر تک جا پہنچے اور اندھادھند فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں عدالتی عملے اور سیکیورٹی اہلکاروں میں متعدد افراد ہلاک و زخمی ہو گئے۔ تاحال حملے کی ذمہ داری کسی گروہ نے قبول نہیں کی، جبکہ سیکیورٹی سخت کر دی گئی ہے۔ اور دوستوں، آخر پر یہ خبر کہ امریکی حکومت نے میانمار کی فوجی حکومت کے قریبی اتحادیوں پر عائد اقتصادی پابندیاں اچانک ختم کر دی ہیں۔ یہ فیصلہ اس وقت سامنے آیا جب میانمار کے فوجی سربراہ نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تعریف کرتے ہوئے پابندیاں ختم کرنے کی درخواست کی تھی۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے اس اقدام کو تشویشناک قرار دیتے ہوئے امریکی پالیسی میں ممکنہ تبدیلی کا اشارہ قرار دیا۔ تو دوستوں، آج کی دنیا میں اتنا ہی۔